बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, फैसलाबाद से एक ऐसा बड़ा और मुनज़्ज़म गिरोह पकड़ा गया है और ऐसा वाक़या है, ये ऐसा वाक़या है कि वालिदैन जो है खुदा के लिए अपने पंजों पर हो जाइए खड़े। आप लोग अलर्ट हो जाएं कि आपके बच्चे जो हैं किस बुरी तरह से कितनी एक मुसीबत में फंसे होते हैं और आपको बता नहीं पा रहे होते। आपके और उनके दरमियान वैसे तो कहा जा रहा है कि इस जनरेशन में गैप बड़ा कम हो गया है, बच्चे अपने पेरेंट्स के बड़े करीब हैं, बड़ी फ्रेंडशिप है, लेकिन इमरान खान ने भी अभी पीछे यही बात की और जिसको मुख्तलिफ़ तरीके से फिर लिया जाता है और क्रिटिसाइज़ किया जाता है। वालिदैन को उन्होंने ये कहा कि अपने बच्चों की तरबियत की तरफ तवज्जो दें। अभी इब्रारुल हक ने जो एक बात की उसके ऊपर बड़ा एक मीम्स भी बनती रही कि डोडो शाह को ये गाने सुनाए जाते हैं बच्चों को पहले माएँ तरबियत क्यों किया करती थी। वो माएँ बहुत अच्छी माएँ थीं और वाकई अभी भी ऐसी अच्छी माएँ हैं। रात को सोने से पहले अपने बच्चों के साथ खुदा के लिए वक्त गुजारा करें, थोड़ा सा उनको कुछ बताएं, अल्लाह और रसूल बताएं, सही और गलत बताएं, गलत के ख़िलाफ़ खड़े होना बताएं और आपको अप्रोच करने का तरीका बताएं। फैसलाबाद में ये एक बहुत बड़ा गिरोह जो है ये पकड़ा गया है जो बड़े मुनज़्ज़म तरीके से, यकीन कीजिए ज़रा आप इस स्टोरी को बड़े गौर से सुनिएगा, आपको पता लगेगा कि आपका बच्चा ये जो मोबाइल के ऊपर आपने उसको इंटरनेट ऑन कर दिया है उसके साथ हो क्या रहा आप सोच भी नहीं सकते। इन मोबाइल गेम्स की आड़ में, इन मोबाइल ऐप की आड़ में उन्हें किस किस तरह के लोग जो है अप्रोच कर रहे हैं। देखें, ये लोग जो शॉर्ट तरीक़ों से पैसे कमाना चाहते हैं, इस वक्त डार्क वेब, चाइल्ड पोर्नोग्राफी और इस तरह की चीज़ें इंटरनेट के ऊपर इस कदर ज़्यादा हैं और सबसे ज़्यादा पैसा इस वक्त जो है इस फील्ड से ये गलत लोग कमा रहे हैं। ये शिल्पा शेट्टी का मियां राज कुंद्रा, इसके पास किस चीज़ की कमी थी? ये इस बिज़नेस के अंदर दुनिया का हर वो शख्स जो क्रिमिनल माइंड और गंदा माइंड है वो इस चीज़ की तरफ, और सबसे ज़्यादा पैसा जो है ये बच्चों की जो इस तरह की वीडियोज़ अपलोड करनी है उनसे मिलता है। और अब बच्चों के साथ हो क्या रहा है ज़रा ये सुनिएगा। ये फैसलाबाद में एक बहुत बड़ा गिरोह पकड़ा गया और अब जो इंकशाफात हुए हैं और जो बच्चा जिसकी मुद्दईयत में ये मुकदमा दर्ज किया गया उसने जो बताया और उसके बाद मज़ीद जो बच्चे अब सामने फैमिलीज़ आई हैं उन्होंने जो चीज़ें बताई हैं ये रोंगटे खड़े कर देने वाली चीज़ें हैं। इसको समझ लीजिएगा ज़रा। आपके बच्चे ने जिस वक्त मोबाइल अपने हाथ में पकड़ा हुआ है उस वक्त उसमें वो क्या काम कर रहा है। इमरान खान ने कहा कि आपने बच्चों को, बच्चे आजकल के ज़माने के बच्चे मोबाइल के ऊपर जो जो कुछ देख सकते हैं इसका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था। बिल्कुल ठीक कहा इमरान खान ने। और वाक़ईतन आप अभी आपने मोबाइल उनको दिया, पॉपअप विंडोज़ में क्या क्या चीज़ें आ रही हैं आपको नहीं पता है। आपका बच्चा इतनी छोटी सी उम्र में उसका जहन जो है वो क्या कुछ एब्जॉर्ब कर, आप सोच भी नहीं सकते। और सोच के ही कराहियत होती है और सोच के दुख होता है कि कहाँ वो एक मासूमियत थी और कहाँ आजकल के बच्चे छोटे छोटे जो हैं आपको नहीं पता कि आपका बच्चा किन चीज़ों से गुजर चुका है। अब इन बच्चों के साथ क्या हुआ, इन्होंने बताया इनका तरीका वारदात क्या था। बेसिकली मुख्तलिफ मोबाइल एप्लीकेशंस के ज़रिए ये कम उम्र बच्चों को अप्रोच करते थे। इन एप्लीकेशंस में आप समझ लीजिए इवन व्हाट्सएप भी हो सकता है, वो जो एक बड़ी आम सी बात मैं कह रही हूँ, लेकिन ये ऑनलाइन गेम्स जो हैं उनके अंदर जो गेम रूम्स होते हैं, उसके अलावा मुख्तलिफ एप्लीकेशंस हैं उनके ज़रिए ये ख़ास तौर पे गेम्स के ज़रिए, गेम्स ऑनलाइन गेम्स में ये रूम्स होते थे, वहाँ पे ये एक दूसरे के साथ खेलते खेलते ये बच्चों के साथ इंटरेक्शन करते थे। फिर बच्चों से उनकी फैमिली, उनके घर वालों के बारे में पूछते थे। कई दफ़ा इन बच्चों के साथ कुछ ऐसे बच्चे निकले जिन्होंने बताया कि हमारे साथ हमारे ही एज ग्रुप के बन के उन्होंने हमसे पहले दोस्ती की, फिर उन्होंने हमसे हमारे सीक्रेट पूछे, फिर उन्होंने हमसे कहा कि तुम हमें अपनी ऐसी तस्वीर भेजो, हम तुम्हें अपनी ऐसी। अब देखिए एक बच्चा है और बच्चे को वो आहिस्ता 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 ट्रैप कर रहे हैं, उसको गलत चीज़ों की तरफ लाने की कोशिश कर रहे हैं, उसके दिमाग को उस तरफ राग़िब कर रहे हैं। उसके बाद वो क्या करते थे कि वो इन बच्चों को कहते थे कि अब चूँकि तुम्हारी ये वीडियो, ये तस्वीर हमारे पास आ गई है, हम तो तुम्हारे डैडी को, हम तुम्हारी मामा को, हम तुम्हारे क्लास वालों को, हम तो तुम्हारे इस दोस्त को, सबको ये भेजेंगे। और वो बच्चा जो है वो डर जाता था। जब वो डर जाता था वो उनकी मज़ीद बातें मानता था और फिर वो उनके हाथों एक्सप्लॉइट होना शुरू हो जाता था। आप यकीन कीजिए कि ऐसी ऐसी वाक़यात इसमें अभी सामने आए हैं, कुछ ऐसे किस्से हैं जो आपके सामने मैं शेयर नहीं कर सकती हूँ, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ कि उन बच्चों को, क्योंकि इसमें आप बच्चे का कोई कसूर नहीं है, बच्चा बिल्कुल मासूम है। आपने उस बच्चे को जिस तरह से ट्रैप किया वो आपके ट्रैप में आया, आपने उसकी वो वीडियोज़ बनाई, वो रिकॉर्ड्स बनाए, उसकी गैर अखलाकी वीडियोज़ रिकॉर्ड की, उसके बाद उसको मुख्तलिफ वेबसाइट्स पर भी शेयर किया, उसको डराया, उसको धमकाया, उसको अपने मतलब के लिए इस्तेमाल किया कि तुम्हारे घर वालों को, दोस्तों को
بھیج دیں گے, چلے ان کو تو نہیں بھیجا لیکن مختلف گروپس میں شیئر کی, جو مختلف بچوں کی غیر اخلاقی ویڈیوز کے حوالے سے جو ویب سائٹس ہیں ان کے اوپر شیئر کی, اور اس کے بعد انہیں تعلقات قائم کرنے کے لیے بھی راغب کیا, ان کو بلانے اور سائٹس پر لوکیشنز پر بلانے تک کے معاملات سامنے آئے. اور اس کے بعد ایف آئی اے نے یہ جو ہے ملزمان, یہ 4 ملزمان کا گروہ ہے جو ابھی تو پکڑا گیا ہے, اس کے علاوہ تو پتہ نہیں کتنی بڑی بڑی اور بھیڑیں ہوں گی اس میدان میں جو کہ شاید ابھی سامنے آئیں گی تو پھر پتہ لگے گا کہ یہ لوگ کیا کیا کر رہے ہیں. لیکن ان میں سے ایک بچہ جو ہے اس نے کچھ بڑے ہولناک انکشافات کیے ہیں. میں کچھ ایک چیزیں اس میں سے آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں, زیادہ میں شیئر کر نہیں سکتی, میری زبان نہ میرا ساتھ دے گی اور نہ میں اس طرح کی گفتگو کر سکتی ہوں. جن میں سے ایک بچے نے یہ واقعہ شیئر کیا ہے کہ یہ جو گروپ ہے اس نے اسے جب رابطہ کیا تو آن لائن گیمز کے تھرو رابطہ کیا. اس کے بعد انہوں نے پہلے صرف میری تصویریں مانگی اور مجھے ایک بچے کی تصویر بھیجی گئی اور میں سمجھا کہ یہ واقعی میری ایج گروپ کا بچہ ہے. اس کے بعد اس نے اس بچے کو کہا کہ تم اپنے فیملی ممبرس کی تصویریں مجھے بھیجو. اس بچے نے اپنی فیملی کے ساتھ تصاویر بھیجی. پھر اس نے اس بچے سے کانٹیکٹس لیے. کانٹیکٹس لینے کے بعد اپنے بھی کوئی کانٹیکٹ دیے اور کسی بچے سے بات کرائی آگے. اب نہ معلوم جس بچے سے انہوں نے بات کرائی وہ بھی شاید ان کا کوئی شکار ہی تھا جس کے ذریعے وہ اس کو شکار کر رہے تھے. کیونکہ ایک کام جو اور سامنے آیا, اس بچے نے کہا جب میں ان کے ٹریپ میں پوری طرح آ گیا تو پھر انہوں نے مجھے کہا کہ اپنے مزید دوستوں کے ہمیں نمبر دو, اگر نہیں دو گے تو ہم تمہاری تصاویر جو ہے یہ وائرل کر دیں گے. اور یہ کہتا ہے کہ میری وجہ سے میرے 4 دوست جو ہیں, 4 دوست مزید پھنسے. آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں, یہاں سے آپ اندازہ کیجئے کہ کس قدر گندی ذہنیت کے لوگ ہیں اور کس قدر گندے طریقے سے یہ. اور پھر والدین کا اس میں بہت بڑا قصور ہے. والدین کا اس میں بہت بڑا یہ قصور ہے کہ وہ اپنے بچوں کے اوپر نظر نہیں رکھتے اور ان کو نہیں پتہ ہوتا کہ ان کے بچے کیا کر رہے ہیں. ان کے بچے اگر پریشان ہے, دیکھیے اس طرح کا بچہ بہت پریشان ہوتا ہے, مینٹلی ڈسٹرب ہوتا ہے. اس طرح کے بچے کی ڈسٹربنس کو آپ نے محسوس ہی نہیں کیا, آپ نے اندازہ ہی نہیں لگایا کہ آپ کا بچہ جو ہے وہ کس طرف جا رہا ہے. اور یہ جو گروہ ہے یہ اس وقت اب گرفتار ہو گیا ہے. 4 کارندے اس کے یہ گرفتار ہوئے ہیں اور ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ نے اس پر کارروائی کی ہے. اب دیکھیے کہ ان کے خلاف کیا ہوتا ہے. ایک چھوٹی سی خبر اور میں آپ کو دیتی چلوں کیونکہ خاتون ہے, یہ کراچی کا واقعہ ہے جہاں پر واٹس ایپ کے ذریعے اس کا گزشتہ جو شوہر ہے وہ اسے بلیک میل کر رہا تھا. اس نے اس کی کچھ تصاویر بنا رکھی تھیں اور جب ان کے درمیان طلاق ہو جاتی ہے تو وہ اس کو بلیک میل کر رہا تھا, اسے پیسے بٹورنے کی کوشش کر رہا تھا. اور تصاویر جو ہیں اس نے کہا کہ میں تمہاری لوگوں کو دوں گا اور میں اسے وائرل کر دوں گا, تمہاری فیملی میں بھیجوں گا. اور وہ کہتے ہیں میں نے کوئی 2.5 لاکھ روپے یہ مجھ سے ڈیمانڈ کر رہا تھا, میرے پاس اتنے پیسے نہیں تھے. پھر اس نے ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ سے رجوع کیا اور اس کے بعد اس نے ان کو تمام ثبوت دکھائے, وہ واٹس ایپ چیٹس دکھائیں, جس کے بعد انہوں نے اس کے شوہر کو گرفتار کیا ہے اور اس کا فون جو ہے وہ فورنزک کے لیے بھیج دیا ہے. اور یہ خبر آپ کو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ خواتین, لڑکیاں کمزور نہ ہو جایا کریں. کبھی اگر آپ کو کوئی بلیک میل کر رہا ہے تو آپ کو بھی کوئی اسٹرانگ فوٹنگ پہ آنا ہے, کیونکہ جو آپ کو ایک دفعہ بلیک میل کر رہا ہے وہ آپ کو دوسری بار بھی کرے گا. آپ کو کیا پتہ ہے کہ وہ آپ کی تصاویر ابھی روک رہا ہے, وہ کل کو نہیں روکے گا. تو پہلی بار ہی بلیک میل ہونے سے انکار کر دیجئے اور سٹیپ اٹھا لیجئے. آگے اللہ مالک ہے, عزتوں کا محافظ بھی وہی ہے, ستار بھی وہی ہے, عیبوں پہ پردے ڈالنے والا بھی وہی ہے. اور ہمیں پھر ظاہر سی بات ہے جب اس طرح کا کچھ ہوتا ہے تو پھر ہمیں آگے اس کا کاؤنٹر کرنا ہے, ہمیں اس کو فیس کرنا ہے اور ہمیں اس کا جواب دینا ہے. اگر ہم کمزور بنے رہیں گے تو اس طرح کے لوگ آپ کو بلیک میل کرتے رہیں گے. اور والدین سے ایک بار پھر میری استدعا ہے کہ خدا کے لیے بچوں کی ایکٹیویٹیز پر, ان کے بیہیویئر پر, اور خاص طور پہ جب ان کو موبائل فون دیتے ہیں تو ان کی ان ایکٹیویٹیز پر ضرور نظر رکھیے. مجھے مہرین سبتین کو اجازت دیجیے گا, اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.